अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और प्रोग्राम सेलिब्रिटी विद आसिफ के साथ। और आज हमारे साथ जो सेलिब्रिटी मौजूद हैं वो हैं इंटरनेशनल पाक ब्रिटिश आर्ट्स, एक फलाह इंसानियत की तंजीम है जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों में बहुत एक्टिव है, जिसमें लोगों को खाना देना, लोगों बच्चियों की शादियाँ करवाना और इसके साथ साथ जो आपकी सकाफ़ती एक्टिविटीज़ हैं जैसे कि मुशायरा और इस तरह की एक्टिविटीज़ में बहुत ही एक्टिव हैं। और पीबीए यानी पाक ब्रिटिश आर्ट्स इंटरनेशनल के वर्ल्ड वाइड सेक्रेटरी हमारे साथ मौजूद हैं नवीद साबरी साहब। नवीद साबरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो सबसे पहले तो सर आपको बहुत बहुत मुबारक है, आप वर्ल्ड वाइड एक टूर करके आए हैं पीबीए का। और कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका, कैसा एक्सपोजर रहा आपका? वर्ल्ड वाइड आप गए हैं और पीबीए को रिप्रेजेंट किया है, तो ज़रा बताएं हमें। जी आसिफ भाई, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा टूर रहा। ये टूर बेसिकली एक तो टर्की में जो हमारे प्रेसिडेंट थे वो लास्ट टाइम उनकी डेथ हो गई थी, तो टर्की में तो ये मकसद लेके गया था कि वहाँ पे तंजीम साजी दोबारा करनी है। और दूसरा जो हमारी यूएई की टीम है उनसे मुलाकात नहीं हुई थी, तो उनसे मुलाकात करनी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये टूर बहुत अच्छा रहा है। उसमें यूएई की टीम से मुलाकात हुई है, सदर से मुलाकात हुई है और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा जी, बड़ा एंजॉय किया टूर को। सही। तो तंजीम साजी के हवाले से हमें बताएं कि यूएई का जो टूर आपका रहा, वहाँ पे कोई एक्टिविटीज़ पीबीए के प्लेटफॉर्म से आपने की, उस हवाले से ज़रा हमारे देखने वालों को ज़रा बताएं कि क्या एक्टिविटी थी और किस तरह से आपने वो सारी चीज़ें रही थी। जी आसिफ भाई, पहली तो एक्टिविटी ये थी कि वहाँ पे जो टीम है हमारी उनसे मीटिंग थी। सही। और मीटिंग के बाद उन्होंने थोड़ी मतलब कि अरेंज किया हुआ था एक मुशायरे का सही। और रिफ़्रेशमेंट का। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों से मुलाकात भी हुई, पीबीए की टीम से मुलाकात हुई। सदर हैं इब्राहिम साहब, वो बड़े अच्छे इंसान हैं। रज़ी साहब हैं, वो हमारे जो पाकिस्तान पीबीए के सदर हैं। मोहम्मद अली साबरी साहब उनके बेटे हैं, वो भी बड़े एक्टिव हैं और बड़े अच्छे हैं। तो उन्होंने माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया था, तो बहुत अच्छा रहा जी। उधर प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा और मीटिंग बहुत अच्छी रही। तो इसी तरह ज़ाहिर है कि यूएई के बाद फिर आप टर्की गए हैं। टर्की की पे आपकी जो तंजीम साजी थी उस हवाले से उसके ऊपर आपने वर्किंग की, उसका अहवाल ज़रा हमारे देखने वालों को बताएं ताकि आपकी जो तंजीम है उसके एक्सपोजर का लोगों को पता चल सके। जी, टर्की में हमारे जो हमने प्रेसिडेंट बनाए थे वो लास्ट टाइम उनको हार्ट अटैक हुआ था और उनकी सडनली डेथ हो गई थी। तो वहाँ पे जाना बहुत ज़रूरी था, तो मुझे डॉक्टर साहब ने इंस्ट्रक्शन दी कि आप जाएं उधर और उधर जाके तंजीम साजी करके आएँ, सारे लोगों को मिल के आएँ। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह 10-12 लोगों से मिला हूँ। फिर मुझे डॉक्टर साहब मतलब डेली प्लान देते हैं कि आज साबरी साहब इधर जाएँ, आज इधर जाएँ। फिर जो इस्तांबुल यूनिवर्सिटी है उधर का भी विज़िट किया। फिर उन्होंने कॉल की कि इस्लामी यूनिवर्सिटी है उधर भी जाएँ। फिर मज़ेदारी की बात ये कि उन्होंने उधर से मेरे लिए कौंसलेट जनरल से नुमान असलम साहब से मुलाकात मेरी रखवाई। वहाँ पे मैं गया, उनसे भी मुलाकात हुई। माशाल्लाह बड़ा अच्छा टूर रहा और यूनिवर्सिटी में भी मुलाकातें हुई, टीचर से मुलाकातें हुई, तो बहुत अच्छा माशाल्लाह। तो मुझे साहब साहब बताएं कि इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करके ऐसे सेक्रेटरी, वर्ल्ड वाइड सेक्रेटरी आप काम कर रहे हैं, बहुत सारे मसाइल, बहुत सारे इश्यूज़ भी ज़ाहिर है कि अगर कोई तंजीम है तो उसमें ये मामला तो होते हैं, तो फिर किस तरह से आप उन चीज़ों को टैकल करते हैं? क्या आपको गाइडलाइन दी जाती है जिसके ऊपर आप इन चीज़ों को सॉल्व करते हैं? बेसिकली मेरे ख्याल में आसिफ भाई, जब आपके जो सबसे टॉप पे हमारे फाउंडर ही है ना, जी। तो वो इतने सब्र वाले और यानी कि हर जगह पे तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करते हैं। अगर उनको किसी की कोई बात कर भी दी जाए कि सर वो ऐसे ये मामला हुआ है, तो वो हमेशा जैसा कि वो आप खुद सब्र कर लेते हैं, वो हमें भी तलकीन करते हैं कि साबरी साहब आप तो साबरी हैं ना, तो आप सब्र करें।
تو کوئی مسئلہ نہیں. یعنی آہستہ کہ یہ جو آہستہ صبر والا ایلیمنٹ ہے یہ ادھر سے آپ کو کہا جاتا ہے کہ یار جی ٹھیک ہے. 5 سال سے پہلے جب میں تھا صابری تو اتنا شاید صبر نہیں تھا. اب تو الحمدللہ کافی صابری، زیادہ صابری ہو گیا ہوں، زیادہ صبر آ گیا. بہت سارے معاملات پہ پولائٹ ہو کے اس کو سارا مینج کرنا ہوتا ہے. تو باقی وہاں پہ جو لوگ ہیں، وہاں پہ جو لوگوں کا کام کا، بزنس کا یا جابس کے حوالے سے تو بڑی مصروف ترین لائف ہے. تو وہاں پہ 1 بائی 1 ہو کے ملاقات ہوئی ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہو سکتا ہے میں مارچ میں دوبارہ جاؤں، کیونکہ مجھے انہوں نے 1-2 ماہ کا یعنی کہ ٹائم پیریڈ ملا ہے کہ ہم سارا کر لیتے ہیں انشاءاللہ. میں نے اس کے بعد ہم ان کی عہدوں کی ساری کر دیں گے. تو انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں مارچ میں دوبارہ وزٹ کروں نا. تو انشاءاللہ پھر مارچ میں جا کے سب کو عہدے بھی دیں گے اور سارا انشاءاللہ. اچھا یہ تو سر آپ کا ہو گیا جو آپ نے ریسنٹلی وزٹ کیا ہے. تو ظاہر ہے کہ پاکستان میں بھی پی بی اے کی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں. آپ ذرا ہمیں بتانا، ہمارے ناظرین کو بتانا پسند کریں گے کہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز آپ لوگ یہاں پہ ارینج کرتے ہیں اور کس طرح سے ان معاملات کو لے کے چلتے ہیں. ذرا یہ ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں. بیسیکلی آصف صاحب سب سے بڑا کام جو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہم فلاح انسانیت کے لیے کر رہے ہیں، اس میں ایک تو ہمارے تھرو آؤٹ جو ہیں وہ دسترخوان لگ رہے ہیں الحمدللہ. سیکنڈلی کافی ساری فیملیز کے الحمدللہ ہم نے منتھلی جو ہے وہ راشن لگائے ہوئے ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہو رہا ہے سارا کچھ. اور تیسرا ایک بڑا جو ہے نا وہ اہم ہم نے ابھی کام شروع کیا ہے ایمبولینسز کا. تو ایمبولینس کا یقین کریں اب آپ بڑے مزے سے سو رہے ہیں تو آپ کو ٹریکر والا کال کرتا ہے جی آپ کی گاڑی باہر جا رہی ہے. تو آپ کی کوئی گاڑی ہوگی تو آپ اتنی خوشی سے نہیں اٹھیں گے. لیکن میں اٹھ جاتا ہوں، مجھے کال آتی ہے ٹریکر والوں کی، جی گاڑی آپ کی ملتان سے باہر جا رہی ہے. تو میں دیکھتا ہوں تو مجھے ادھر مولانا صاحب ہیں ہمارے میڈیا ایڈوائزر، ادھر کے جو کوآرڈینیٹر ہیں، وہ مجھے میسج انہوں نے چھوڑا ہوتا ہے کہ جی گاڑی سر مریض لے کے ملتان جا رہی ہے، لاہور جا رہی ہے، فیصل آباد جا رہی ہے. تو بڑا جو ہے نا وہ ایک ذہنی سکون ہوتا ہے کہ یار یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں بڑا اچھا جو ہے. ایک لوگ مریض ہوتے تھے، کوئی کسی کا ڈیمیج ہو گیا، کوئی زخمی ہو گیا تو ایمبولینس ہی نہیں مہیا تھی. اب دیکھیں نا یہ الحمدللہ یہ پی بی اے کے حصے میں نیکی آئی ہے. تو یہ ڈاکٹر صاحب کو اللہ تعالیٰ اور زیادہ توفیق دے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہر جگہ پہ ابھی انہوں نے مجھے 2-3 پوائنٹ بتائے ہیں، اس پہ میں ورک کر رہا ہوں. الحمدللہ ہم وہاں بھی ایمبولینسز دیں گے. تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ انکوائری کریں اور اگر وہاں پہ زیادہ ضرورت ہے تو وہاں بھی ہم انشاءاللہ ایمبولینس بھیج دیتے ہیں. اچھا مجھے صابری صاحب بتائیے گا کہ ظاہر ہے کہ آپ بزنس کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں. ایک تو بزنس کا پریشر اور اوپر سے پی بی اے کی ذمہ داریاں، تو کس طرح سے فیملی کو مینج کرتے ہیں، کس طرح سے کاروبار کو مینج کرتے ہیں اور ان سارے معاملات کو کس طرح سے مینج کرتے ہیں آپ؟ ایک تو اشرف جب آپ اللہ کی راہ پہ چلتے ہیں نا تو کچھ معاملات میں آسانیاں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ہو جاتی ہیں. اب جب ہم نے یہ کاروبار اپنا سٹارٹ کیا تھا تو اس وقت کچھ معاملات اور تھے. یہ کاروبار کس کاروبار کی بات کر رہے ہیں؟ جو ہمارا کاروبار بزنس ہے. اوکے جی. تو اس میں اس وقت معاملات اور تھے. بھائی کا ایکسپیرینس تھا، میرا ایکسپیرینس نہیں تھا. تو آہستہ آہستہ میں نے ایکسپیرینس گین کیا. اب ہم نے ڈیوٹی ڈیوائڈ کر لی ہے. فرسٹ ٹائم ڈیوٹی میں کرتا ہوں، کوئی 2:30 بجے 1:30 بجے 2 بجے حافظ صاحب آ جاتے ہیں. جب حافظ صاحب آ جاتے ہیں تو میں فری ہو جاتا ہوں. اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ یہ لسٹ بنی ہوتی میرے پاس کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا، الیاس بھائی نے کہا ہے یہ کام کرنے ہیں، تو میں اس پہ ورکنگ کر لیتا ہوں. تو یہ کام ایک صاحب کا جو ہے نا وہ ڈیوائڈ ہو گیا ہے کہ فرسٹ ٹائم آپ نے بزنس کو دیکھنا ہے، سیکنڈ ٹائم آپ نے اگر سینٹر میں کوئی بہت ضروری کام آ جاتا ہے تو اس طرح بھی ہوتا ہے. میں حافظ صاحب کو کال کر دیتا ہوں کہ میں نے 11 بجے جانا ہے، 10 بجے جانا ہے. تو وہ الحمدللہ کیونکہ چھوٹا بھی ہے اور وہ رسپیکٹ بھی کرتا ہے تو وہ آ جاتا ہے، پھر میں نکل جاتا ہوں. اس طرح کر کے سر مینج کرتے جا رہے. بس دعا ہے کہ چلیں یہ ایک راستے پہ چلے ہوئے ہیں تو منزل کی طرف گامزن ہے. چلیں اللہ تعالیٰ منزل بھی دے دے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. اوکے تو صابری صاحب مجھے ذرا پی بی اے کے جو اسٹرکچر
स्ट्रक्चर है, जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है, इसको आप इन्हांस कर रहे हैं, इसको हम ज़ाहिर है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें खामियां और कोताहियां तो होती हैं, कमियां, और ज़ाहिर है कि ये एक इंसान का बनाया हुआ एक स्ट्रक्चर है, उसमें खूबियां और खामियों समेत ही ये मामला होते हैं। तो आपको लगता है कि आपका जो पीबीए का स्ट्रक्चर है उसमें चेंजेस होनी चाहिए, उसमें कुछ ऐसे बंदे आने चाहिए जो पेपरेंटली काम कर सकते हों, जो बेहतर तरीके से काम कर सकते हो, या आप मुतमिन हैं इन सारे मामला से? नहीं सर, उसमें ये होता है कि इंसान हर वक्त हर लम्हा अच्छे की तलाश में होता है। बिल्कुल सही। फर्स्ट ऑफ ऑल हम अच्छे की तलाश में तो हैं कि हमें और अच्छे दोस्त मिले, अच्छे और ज़्यादा मुखलस लोग मिले, जो और भी ज़्यादा वॉलंटियर काम में हमारे मतलब के हमारे साथ चलें, हम इस काम को और ज़्यादा बढ़ाएं। दूसरे नंबर पे जब आप अल्लाह की राह में चलते हैं ना, तो कामयाबियाँ जो है ना वो आपको मिलती रहती हैं, बिल्कुल सही। मिलती रहती हैं। अब हमारी सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि इंशाल्लाह ये हमारा 5वां साल जा रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये लास्ट में हम जो है वो यूएनओ में भी रजिस्टर्ड हो जाएंगे। तो जब हमारी तंजीम यूएनओ रजिस्टर्ड हो जाएगी तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी राहें निकलेंगी, बहुत सारे काम निकलेंगे। तो उसमें हमने आशा भाई फर्स्ट स्टार्ट से लेके हमारा जो मिशन है, हम जिस पे काम कर रहे हैं, कि उसमें हमने पर्सनल कभी भी अपनी ज़ात के लिए कुछ नहीं किया। सही। ना डॉक्टर साहब ने किया और ना उन्होंने सबक दिया। सही। ठीक है, उन्होंने भी सबक यही दिया है कि अल्लाह की राह में इंसानों की खिदमत करनी है, फलाह इंसानियत पे काम करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब हम रजिस्टर्ड हो जाएंगे, अगर हमें कहीं से भी कोई भी सहूलत मिलती है सही। तो हम इंशाल्लाह ताला फलाह इंसानियत पे ही रहेंगे। बिल्कुल सही। ठीक है ना। और हमारा जो है मिशन है, हमारा मिशन भी यही है कि हमने इस वे पे ही काम करना है। तो इंशाल्लाह आगे हम देख रहे हैं, फ्यूचर बहुत ब्राइट है इंशाल्लाह ताला। पीबीए जो है वो लोग अभी भी कॉलें करते हैं लोग, जी हमें ज्वाइन करा लें, हमें ज्वाइन करा लें, लेकिन एक डिफरेंट किस्म का हमने रखा हुआ है जिसे हम पीबीए में लोगों को ज्वाइन करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये नेक्स्ट फ्यूचर में इस तरह होने वाला है कि हर बंदा कहेगा, हर देखने वाला कहेगा कि यार मुझे इस तंजीम का हिस्सा होना चाहिए। और जो छोड़ गए हैं लोग, जिन्होंने काम किया है और हमें छोड़ गए हैं, या किसी वजह से, या कोई अपनी वजह से गया है, कोई अपनी ज़ाती वजह से गया है, कोई अपने काम गलत करने की वजह से गया है, जो भी लोग गए हैं ना, वो इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो पछताएंगे, कहेंगे कि यार ये तो तंजीम छोड़ने वाली नहीं थी। क्योंकि हमारे जो फाउंडर हैं, हमारे जो चेयरमैन हैं, अभी इलेक्टेड हुए हैं दोबारा, इलियास अमीन साहब, वो उनका तो सारा जो है सारा दिन वो यही सोचते रहते हैं कि कहाँ पे हमने क्या करना है इंसानियत के लिए, कहाँ पे क्या किया जाए। बिल्कुल सही। ये तो बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत बात आपने की कि जो ज़ाहिर है कि आपके जो फाउंडर हैं, जो चेयरमैन हैं, जो ऊपर की जो आपकी पर्सनैलिटीज़ हैं, जो आपके सरबराहान हैं, वो इसी तगो-दो में लगे रहते हैं कि जी कहाँ कहाँ पे हमें काम करने की ज़रूरत है और कहाँ कहाँ पे अभी हमें काम नहीं करना। तो मुझे बताएंगे सर कि पीबीए का जो नेक्स्ट जो प्लान है वो क्या है, वो किस तरह से फलाह इंसानी, ज़ाहिर है जैसा कि आप एक दस्तरखान का एक ऑलरेडी आपका मामला चल रहा है, इसी तरह आप बच्चियों की शादी के हवाले से भी लोगों को फैसिलिटेट करते हैं, तो इसके अलावा भी कहीं और जगह पे भी आपका माइंड है कि यार, या अभी ये है कि यार नहीं फिलहाल अभी यहाँ तक तो ठीक है, फिर अभी फर्दर हम देखते हैं, कुछ आगे प्लान इस तरह का किया? असद भाई एक तो ये है कि हमारी सारी गुफ्तगू में दो बातें ही मैंने आपको बताई हैं जो हम कर रहे हैं। दस्तरखान कर रहे हैं, एम्बुलेंस हमने किया है, कुछ लोगों के राशन लगाए हुए हैं, इसके अलावा हम बहुत काम कर रहे हैं। सही। जो पब्लिक नहीं है सर, हम हमारे फाउंडर की तरफ से पता नहीं कितने बच्चों के जो है वो हर माह एडमिशन्स होते हैं। सही। पता नहीं कितने लोग एमफिल कर रहे हैं, वेरी गुड। पता नहीं कितने लोग हैं पीएचडी कर रहे हैं, और पता नहीं कितने अफराद हैं जिनके उन्होंने आउट ऑफ कंट्री एडमिशन्स करवाए हैं यूनिवर्सिटी में। ये सारे काम ऐसे हैं जो पहले किसी भी इंटरव्यू में कहीं भी सोशल मीडिया पे हमने नहीं डिस्कस किया। लेकिन ये है कि आप, क्योंकि INA न्यूज़ ज़्यादा कुरेदता है मामला को कि ये भी बताएं वो भी बताएं,
تو الحمدللہ بتانے میں تو کوئی حرج نہیں، یہ اچھا کام ہی ہم کر رہے ہیں، کوئی اس کو پیچھے ڈالنے والا بھی معاملہ نہیں ہے کہ ہم اس کام کو بتائیں نہ یا چھپا کے رکھیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، یہ ایک اچھا کام ہے اور یہ دریا دلی کا کام ہے ڈاکٹر صاحب جو کر رہے ہیں۔ ابھی کل میرے پاس ایک فیمیل آئی تھی، ان کی بچی کا ایڈمیشن کا معاملہ تھا، تو الحمدللہ ڈاکٹر صاحب سے ان کی بات ہو گئی ہے، وہ سیٹسفائیڈ ہیں انشاءاللہ۔ دیکھیں یہ تو کام ہے، یہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے کہ فلاں جگہ پہ میرا ایک بندہ کام کر رہا ہے، اس کے پاس چلے جاؤ، تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایک بنایا ہوا ہے راستہ کہ ڈاکٹر صاحب کا الحمدللہ لوگوں کے دلوں میں جگہ بن گئی ہے، ڈاکٹر صاحب سے لوگ پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، وہ پاکستان آتے ہیں، یقین کریں ہوٹل میں اتنا رش ہو جاتا ہے۔ لاسٹ ٹائم ایسا ہوا کہ وہ ہوٹل میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، 10-12 آلریڈی مہمان تھے، 2-3 بندے ان ہوئے، تو جب وہ ابھی ریسیپشن پہ پہنچے ہی ہیں تو ریسیپشن والے نے خود ہی کہہ دیا جی ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا ہے۔ صحیح تو انہوں نے کہا ہاں جی، انہوں نے کہا جی وہ فلانا اس طرح کمرہ ہے۔ تو سر یہ ہوتا ہے کہ لوگ پیار آپ کے ساتھ ایسے نہیں کرتے، آپ کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے، آپ کے کام کو دیکھتے ہوئے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ محبت والا ہاتھ بڑھا دیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں کہ آپ کا نیک کام دیکھتے ہوئے بھی آپ سے دشمنیاں پالتے ہیں، یہ گھروں پہ حملے کروا دینا، یہ ایکسیڈنٹ کروانے، یہ فوتگیوں کی پوسٹیں لگانی۔ میں ان لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے حوصلے بہت بلند ہیں، اور میں تو ویسے بھی صابری ہوں الحمدللہ، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ تمہارے یہ چھوٹے چھوٹے جو آپ ہمیں کرتے ہو نا ہمارے ساتھ، اس سے ہمارا کوئی نقصان نہیں ہونے والا، الحمدللہ اللہ نے ہمیں حوصلہ دیا ہے، صبر دیا ہے، اور ہم بڑھ رہے ہیں۔ اگر مریخ پہ سائنسدان پہنچ رہا ہے اور بستی جانے کی کوشش کر رہا ہے نا، تو پی بی اے بھی الحمدللہ پوری دنیا میں جانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور میں ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ میرا ڈاکٹر صاحب نے تھائی لینڈ کا ویزا بھی لگوا دیا ہے، اور میری فلائٹ بھی کنفرم ہوگی انشاءاللہ دسمبر میں تھائی لینڈ بھی ٹیم بنانے جا رہا ہوں، اور الحمدللہ ان فیوچر بھی کافی ملکوں کا انہوں نے مجھے پلان دیا ہوا ہے جہاں پہ میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ آپ نے جانا، اور ہم لگے ہوئے ہیں انشاءاللہ، کوئی مسئلہ نہیں۔ بہت خوبصورت، بہت خوبصورت۔ ناظرین آپ نے سنا پاک برٹش آرٹس کے ورلڈ وائڈ سیکرٹری جناب نوید صابری صاحب آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود تھے۔ پروگرام کا اختتام بہت ہی خوبصورت اشعار ہیں کہ تمنا درد دل کی ہے تو خدمت کر فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں، آپ بھی بڑھیں، آگے بڑھیں اور دکھی انسانیت کی خدمت کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں جزا حاصل کر سکیں۔ آج کے پروگرام تک کے لیے اتنا ہی، آصف کو اجازت دیں، السلام علیکم۔